बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विरदान ने कहा, मैं मुसलमानों को तबाह व बर्बाद करने का ही मंसूबा बना रहा हूँ। मैं खालिद बिन वलीद को सुलह का धोखा दे रहा हूँ। वो अगर आ गया तो मुझ तक उसकी लाश पहुँचेगी। मैंने रास्ते में उसके कत्ल का इंतज़ाम कर रखा है। अगर ये काम करना है तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। दाऊद ने कहा, मैं अभी जाता हूँ। दाऊद मुसलमानों के कैंप में चला गया। हर तरफ छोटी बड़ी मशालें जल रही थी। दाऊद ने अपना तारुफ करवाया कि वो रोमियों का एलची है और उनके सिपा सलार के लिए पैगाम लाया है। उसे उसी वक्त खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खेमे तक पहुंचा दिया गया। दाऊद आदाब बजा लाया और अपना तारुफ करवा के विरदान का पैगाम दिया। खेमे में मशअलों की रोशनी थी। खालिद बिन वलीद ने दाऊद से इतना भी ना कहा कि वो बैठ जाए। वो खालिद बिन वलीद के सामने खड़ा रहा। खालिद बिन वलीद आहिस्ता आहिस्ता उठे और उसके थोड़ा और करीब चले गए। उनकी नज़रें दाऊद की आंखों में गड़ गई थी। उन्होंने दाऊद से कुछ भी ना कहा और उसकी आंखों में आंखें डाले देखते रहे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दराज कद और कवी हैकल थे। उनकी शख्सियत का परतू उनकी आंखों की चमक में था। उस दौर की तहरीरों से पता चलता है कि खालिद बिन वलीद की आंखों का सामना कोई मजबूत दिल गुर्दे वाला ही कर सकता था। ये ईमान का जलाल था और आंखों की उस चमक में इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रचा बसा था। इसके अलावा खालिद बिन वलीद शाम के इलाके में खौफ हरास का एक नाम बन गया था। खालिद बिन वलीद दाऊद को देखे जा रहे थे। दाऊद का ज़मीर मुजरमाना था। वो खालिद बिन वलीद की नज़रों की ताब ना ला सका। मुर्रख लिखते हैं कि खालिद बिन वलीद के चेहरे पर एक या दो ज़ख्मों के निशान थे, जिनसे उनका चेहरा बिगड़ा तो नहीं था, लेकिन ज़ख्मों के निशानात का अपना एक तासुर था जो दाऊद के लिए गालिबन दहशतनाक बन गया था। ए अरबी सालार, दाऊद बौखलाए हुए लहजे में बोला, मैं फ़ौजी नहीं हूँ, मैं एलची हूँ। सच बोल दाऊद, खालिद बिन वलीद ने उसके ज़रा और करीब आकर कहा। तू एक झूठ बोल चुका है, अब सच बोल और अपनी जान सलामत ले जा। दाऊद खालिद बिन वलीद के सामने खड़ा छोटा सा आदमी लगता था, हालांकि कद उसका भी कुछ कम नहीं था। ए अरबी सालार, दाऊद ने अपने झूठ को दोहराया, मैं सुलह का पैगाम लेकर आया हूँ और इसमें कोई धोखा नहीं। अगर तू धोखा देने आया है तो मेरी बात सुन ले। खालिद बिन वलीद ने कहा, जितनी मक्कारी और अय्यारी हम लोगों में है, इतनी तुम में नहीं। मकरो फरेब में हमें कोई मात नहीं दे सकता। अगर तुम्हारे सिपा सालार विरदान ने कोई फरेबकारी सोची है तो इसका नतीजा ये होगा कि रोमियों की तबाही का अमल उससे तेज़ हो जाएगा जितना मैंने सोचा था। और अगर उसने सच्ची नीयत से सुलह का पैगाम भेजा है तो जाओ उसे कहो कि जिजिया अदा करे, फिर हम सुलह कर लेंगे। दाऊद में इतनी सी भी हिम्मत नहीं थी कि वो कोई और बात करता। वो आदाब बजा ला कर चल पड़ा। खेमे के दरवाजे में जाकर पीछे देखा। खालिद बिन वलीद की नज़रें अभी तक उसे घूर रही थी। दाऊद ने मुंह फेर लिया लेकिन चला नहीं, वहीं खड़ा रहा। वो महसूस कर रहा था कि खालिद बिन वलीद की नज़रें उसकी खोपड़ी में से गुजरकर उसकी आंखों में दाखिल हो रही हैं। वो खालिद बिन वलीद की तरफ घूमा और अचानक इस तरह तेज़ कदम उठाए जैसे खालिद बिन वलीद पर झपटने लगा हो। इब्ने वलीद, दाऊद ने शिकस्त होदा आवाज़ में कहा, मैं तुझे धोखा देने आया था। उसने विरदान की साजिश पूरी की पूरी बयान कर दी और यह भी बता दिया कि कल सुबह विरदान के 10 आदमी किस जगह घात में होंगे। क्या तू बता सकता है? खालिद बिन वलीद ने दाऊद से पूछा कि तू जाते जाते रुक क्यों गया और तूने ये सच क्यों बोला? सच का सिला लेने के लिए, दाऊद ने कहा। मुझे नकद इनाम की ज़रूरत नहीं। जिस फौज की सालार की नज़रें इंसानों के जिस्मों में बर्छी की तरह उतर जाने वाली हों, उस फौज को कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। ए अरबी सालार, मेरा तजर्बा और मेरी अकल बताती है कि फ़तह तेरी होगी। मैं सिर्फ इतना सिला मांगता हूँ कि जब तू हमारी बस्तियों पर कब्जा कर ले तो मेरे ख़ानदान पर रहम करना और उनकी इज्जत का और जानो माल का ख्याल रखना। उसने बताया कि उसका ख़ानदान कौन सी बस्ती में रहता है। खालिद बिन वलीद ने दाऊद को रुखसत कर दिया। दाऊद ने वापस जाकर विरदान को बताया कि वो खालिद बिन वलीद को पैगाम देकर आ गया है और खालिद बिन वलीद मुकर्ररा वक़्त पर अकेले आएंगे। दाऊद ने खालिद बिन वलीद की शख्सियत से ऐसा तासुर लिया था कि उसने अपने आप को यकीन दिला दिया था कि रोमी हारेंगे और फतह मुसलमानों की होगी। उसने अपने फ़ौज के सालारे आला से झूठ बोला कि खालिद बिन वलीद मुकर्ररा वक़्त पर आ जाएंगे। सुबह तलू हुई। अबू अबैदा खालिद बिन वलीद के पास आए। खालिद बिन वलीद ने उन्हें रोमी सालार विरदान की साजिश बताई। वो 10 रोमी मुझे कत्ल करने के लिए घात में पहुंच चुके होंगे। खालिद बिन वलीद ने कहा, मैं चाहता हूं कि अकेला जाकर उन 10 आदमियों को ख़त्म कर दूं। बड़ा अच्छा शिकार है। नहीं इब्ने वलीद, अबू अबैदा ने कहा, यह तेरा काम नहीं। 10 आदमियों के मुकाबले में तू शहीद या ज़ख्मी हो सकता है। तू बड़ा कीमती आदमी है। यूँ कर कि 10 आदमी ऐसे चुन ले जो बहुत ही बहादुर हों। उन्हें वो जगह बताकर भेज दे।
خالد بن ولید نے 10 مجاہدین منتخب کیے اور انہیں بتایا کہ کہاں جانا ہے اور کیا کرنا ہے۔ ان میں درار بن ازور بھی تھے۔ انہیں ان 10 آدمیوں کا کماندار مقرر کیا گیا۔ مشہور مورخ واقدی نے یہ واقعہ ذرا مختلف بیان کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ طے یہ پایا تھا کہ خالد بن ولید اور وردان کی ملاقات ہوگی۔ وردان خالد بن ولید کو دبوچ لے گا اور اس کی پکار پر اس کے 10 رومی گھات سے نکل کر خالد بن ولید کو قتل کر دیں گے۔ 3 اور مورخوں نے بھی یہ واقعہ اسی طرح بیان کیا ہے۔ وردان نے اپنے 10 آدمی رات کے آخری پہر کی تاریکی میں گھات لگانے کے لیے بھیج دیے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 10 آدمی اسی وقت کے لگ بھگ بھیج دیے۔ اس کے ساتھ ہی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں سے کہا کہ وہ گزشتہ روز کی ترتیب سے میدان جنگ میں کھڑے ہو جائیں اور حملے کے لیے تیار رہیں۔ وردان نے مسلمانوں کو جنگی ترتیب میں آتے دیکھ کر جنگی ترتیب میں ہو جانے کا حکم دیا اور صبح طلوع ہوتے ہی وہ شاہانہ جنگی لباس میں اس جگہ چلا گیا جہاں اس نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملاقات کے لیے بلایا تھا۔ ادھر سے خالد بن ولید بھی آ گئے اور دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ وہ عرب کے بدو وردان نے خالد بن ولید سے کہا، تو اور تیرے لوگ عرب میں بھوکے مرتے ہیں اور تو کیسر روم کی شاہی فوج کے مقابلے میں آ گیا ہے۔ او لٹیرے، کیا میں نہیں جانتا کہ تم لوگ وہاں مفلسی کی بدترین زندگی گزارتے ہو؟ او رومی کتے، خالد بن ولید نے غضبناک آواز میں کہا، میں تجھے آخری بار کہتا ہوں اسلام قبول کر لے یا جزیہ ادا کر۔ وردان نے جھپٹ کر خالد بن ولید کو اپنے بازوؤں میں جکڑ دیا اور وردان نے اپنے 10 آدمیوں کو پکارا جو قریب کہیں چھپے ہوئے تھے۔ خالد بن ولید کم طاقتور تو تھے نہیں، لیکن وردان بھی طاقت میں کچھ کم نہ تھا۔ خالد بن ولید نے بہت زور لگایا کہ وردان سے ذرا آزاد ہو جائیں تاکہ تلوار نیام سے نکال سکے، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ انہوں نے دیکھا کہ 10 رومی اپنی فوجی وردی میں ان کی طرف دوڑے آ رہے ہیں۔ خالد بن ولید کو اپنا آخری وقت نظر آنے لگا۔ انہیں توقع تھی کہ درار اور ان کے 9 مجاہدین نے گھات والے 10 رومیوں کو ختم کر دیا ہوگا، مگر وہ 10 کے 10 زندہ چلے آ رہے تھے۔ خالد بن ولید کو خیال آیا کہ درار اور ان کے مجاہدین رومیوں کے ہاتھوں مارے گئے ہیں یا بر وقت پہنچ نہیں سکے۔ رومی جب قریب آئے تو ایک نے خود زیرہ اور قمیض اتار کر پھینک دی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ تب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہ تو درار ہے۔ انہوں نے باقی 9 کو قریب سے دیکھا تو وہ ان کے اپنے ہی منتخب کیے ہوئے مجاہدین تھے۔ یہ مذاق درار بن ازور نے کیا تھا۔ انہوں نے گھات میں بیٹھے ہوئے رومیوں کو بڑے اطمینان سے قتل کر دیا تھا، پھر ان کی وردیاں اتار کر پہن لی۔ انہیں معلوم تھا کہ وردان پکارے گا، وہ وردان کی پکار پر نکل آئے۔ وردان خوش ہو گیا کہ اس کی سازش کامیاب ہو گئی ہے۔ پیچھے ہٹ ابن ولید، درار نے تلوار نکال کر کہا، یہ میرا شکار ہے، اور وہ وردان کی طرف بڑھنے لگے۔ قسم ہے تجھے اس کی جو تیرا معبود ہے، وردان نے خالد بن ولید سے کہا، مجھے اپنی تلوار سے ختم کر اور اس شیطان کو مجھ سے دور رکھ۔ درار نے اپنی ایک دہشت ناک مثال قائم کر رکھی تھی۔ وردان نے درار کو ذاتی مقابلوں میں رومیوں کو کاٹتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ درار اسے اذیت دے دے کر ماریں گے، اس کے لیے اب بھاگ نکلنا ناممکن تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اسے جلدی مار دیا جائے۔ خالد بن ولید نے درار کو اشارہ کیا اور ہاتھ ان کی طرف بڑھایا۔ درار نے اپنی تلوار خالد بن ولید کو دے دی۔ وردان نے دوسری طرف منہ کر لیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک ہی وار سے وردان کا سر زمین پر جا پڑا۔ خالد بن ولید وہاں رکے نہیں، فوراً اپنی فوج تک پہنچے اور حملے کا حکم دے دیا۔ یہ حملہ بھی گزشتہ روز کی مانند تھا۔ خالد بن ولید نے قلب اور دونوں پہلوؤں کے دستوں کو ایک ہی بار حلہ بولنے کا حکم دیا۔ انہوں نے 4000 مجاہدین کا محفوظہ، جس کے سالار یزید بن ابی سفیان تھے، پیچھے رکھا۔ مسلمان حملہ کرتے اور پیچھے ہٹ آتے تھے اور پھر حملہ کرتے تھے۔ رومی تعداد میں بہت زیادہ تھے، لیکن ان کا سالار اعلیٰ ان میں نہیں تھا۔ اس کی جگہ ان کا سالار کبکلار کمان کر رہا تھا۔ رومی جب کر مقابلہ کر رہے تھے، لیکن مسلمانوں کے حملے غضبناک تھے۔ ان کے سالار سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے۔ خود خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سالار سے سپاہی بن گئے تھے۔ رومی سالار لڑا نہیں کرتے تھے بلکہ حکم دیا کرتے تھے، لیکن اس مارکے میں وہ مسلمان سالاروں کی دیکھا دیکھی سپاہیوں کی طرح لڑنے لگے۔ جنگ کی شدت اور خون ریزی بڑھتی چلی گئی۔ دونوں طرف کوئی چال نہیں چلی جا رہی تھی۔ زیادہ نقصان رومیوں کا ہو رہا تھا۔ ان کا لشکر طے در طے تھا۔ خالد بن ولید نے یہ سوچ کر اتنا شدید حملہ کرایا تھا کہ دشمن کا سالار اعلیٰ مارا جا چکا ہے، اور مجاہدین یہ دیکھ کر تابڑ توڑ حملے کرتے تھے کہ رومیوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ وہ ایک دوسرے میں پھنس کر رہ گئے ہیں۔ خالد بن ولید حملے کا ایک اور مرحلہ شروع کرنا چاہتے تھے، جس کے لیے وہ موزوں موقع دیکھ رہے تھے۔ چند گھنٹوں بعد انہیں یہ موقع مل گیا۔
दोनों फौजें थक गई थी। रोमियों को पता चल गया था कि उनका सालार आला उनमें नहीं, अलबत्ता दूसरे रोमी सालार पूरे जोशो खरोश से लड़ भी रहे थे और लड़ा भी रहे थे। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 4000 नफरी के महफूजा को, जिसके सालार यजीद बिन अबी सुफियान थे, दुश्मन के कलब पर हमले का हुक्म दिया। ये 4000 मुजाहिदीन ताज़ा दम थे और लड़ाई में शरीक होने के लिए इतने बेताब कि नारे लगाते और बेकाबू हुए जाते थे। हुक्म मिलते ही वो रुके हुए सैलाब की तरह गए और इतना शदीद हमला किया कि रोमियों की सफ़ों के अंदर तक चले गए। मुजाहिदीन के सालार रोमियों के सालार कुबकुलार को ढूंढ रहे थे। मरकजी झंडा उसी के पास था और वो विरदान का कायम मकाम था। पहले बताया जा चुका है कि उसने विरदान से कह दिया था कि मुसलमानों के साथ सुलह समझौता कर लिया जाए। उसकी दूरबीन निगाहों ने देख लिया कि मुसलमान रोमियों पर गालब आ जाएंगे, लेकिन विरदान ने उसे डांट दिया था। मुर्रख तिबरी और अबू सईद ने लिखा है कि मुजाहिदीन को कुबकुलार मिल गया। उसे देखकर सब हैरान रह गए। वो सालार लगता ही नहीं था, वो तो जंग से ला ताल्लुक खड़ा था। उसने अपने सर पर इस तरह कपड़ा लपेटा हुआ था कि उसकी आंखें भी ढकी हुई थी। उसके मुहाफिजों ने बेदिली से मुकाबला किया, शायद इसलिए कि वो अपने सिपा सालार को नीम मुर्दा समझ रहे थे। उन्हीं से पता चला था कि यह है कुबकुलार। मुजाहिदीन ने उसे उसी हालत में कत्ल कर दिया। बाद मुर्रखों ने ख्याल जाहिर किया है कि कुबकुलार ने अपनी आंखों पर इसलिए कपड़ा डाल रखा था कि वो अपने लश्कर का कत्ले आम नहीं देख सकता था। उसकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई थी। रोमियों का मरकजी परचम गिर पड़ा। मुजाहिदीन अब ये नारे लगा रहे थे, खुदा की कसम, हमने रोमियों के दोनों सिपा सालारों को कत्ल कर दिया है। रोमियों, तुम्हारा परचम कहाँ है? शहंशाह हरकुल को बुलाओ। रोमियों, तुम्हारी सलीबे और झंडे कहाँ हैं? मुजाहिदीन इस्लाम तो अपने अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक अकीदे की खातिर लड़ रहे थे, लेकिन रोमी जिनके हुक्म से लड़ रहे थे वो मारे जा चुके थे। मुजाहिदीन के पास ईमान की कुव्वत थी, वो जादू की तरह रोमियों पर गालिब आ गए। रोमी भागने लगे। उनमें से कुछ बैतुल मकदस की तरफ भागे जा रहे थे, कुछ गजा और बाद याफा की तरफ। रोमियों की जंगी ताकत को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के लिए खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने सवार दस्तों को हुक्म दिया कि भागते दुश्मन का ताकुब करें और किसी को जिंदा ना छोड़ें। वो एक इबरतनाक मंजर था। रोमी जाने बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे थे और मुसलमान सवार उनके ताकुब में जाकर उन्हें बर्छियों में परो रहे थे। उन रोमियों ने अपनी तादाद पर भरोसा किया था। शराब के नशे को वो अपनी ताकत समझे थे। उन्होंने मुसलमानों को गरीब और नादार समझकर उन्हें एक एक दिनार पेश किया था। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें कहा था कि तुमसे दिनार तो हम ले ही लेंगे। अब उन रोमियों को कहीं पनाह नहीं मिल रही थी। उनका मैदान जंग में इतना नुकसान नहीं हुआ था जितना मैदान जंग से भागते वक्त हुआ। उनमें से खुशकिस्मत वो थे जो बैतुल मकदस पहुंच गए और शहर में दाखिल हो गए थे। यह कत्ले आम उस वक्त रुका जब सूरज रूब हो गया और अंधेरा इतना कि सवारों को अपने घोड़ों के सर नजर नहीं आते थे। उस वक्त खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने खेमे में थे। उन्हें बताया गया कि दाऊद नाम का एक ईसाई अरब उनसे मिलने आया है। खालिद बिन वलीद नाम सुनते ही बाहर को दौड़े। खुदा की कसम दाऊद, खालिद बिन वलीद उसे गले लगाकर बोले, तूने मेरी फतह आसान कर दी है। बंदू का शुक्रिया अदा करना भी आला अखलाक की अलामत है। कोई भी इनाम काफ़ी नहीं हो सकता जो मैं तुझे दूं। कहाँ हैं तेरे बीवी बच्चे? किसी ने उन पर हाथ तो नहीं उठाया? नहीं इब्ने वलीद, दाऊद ने कहा, मैं कोई इनाम नहीं लेने आया, मुझे इनाम मिल चुका है। देख, मैं जिंदा हूँ और मेरा सारा खानदान जिंदा है। अब एक इनाम मुझे ये दे कि ये राज तेरे सीने में रहे कि मैंने तेरी कुछ मदद की थी। रोम की शहनशाही जिंदा है, अभी तो तू इस शहनशाही में दाखिल हुआ है। तेरा राज कैसे रोम तक नहीं पहुँचेगा? खालिद बिन वलीद ने कहा, और खुदा की कसम, तू माले गनीमत के हिस्से का हकदार है। मैं तुझे हिस्सा दूंगा और तू जो मांगेगा दूंगा। चंद रोज बाद मदीना में ईद जैसी खुशियां मनाई जा रही थी। खालिद बिन वलीद ने अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक को खत लिखा था कि 3 गुना ताकतवर रोमियों पर किस तरह फतह हासिल की गई है, जिसमें 50,000 रोमी हलाक हुए हैं। इसके मुकाबले में शहीद होने वाले मुजाहिदीन की तादाद 450 थी। खालिद बिन वलीद का यह खत पहले मस्जिद में पढ़कर सुनाया गया, फिर मदीना की गलियों में लोगों को इकट्ठा करके सुनाया गया। लोग एक दूसरे से बगलगीर होने लगे। मदीना फतह व मुसर्रत के नारों से गूंजने लगा। खालिद बिन वलीद ने अमीरुल मोमिनीन को यह भी लिखा था कि अब वो दमिश्क को मुहासरे में लेंगे, जो शाम का यानी रोम की शहनशाही का बड़ा ही अहम शहर था। रोम की शहनशाही बहुत ही वसी थी। जब मदीना और गिरदोनवा के लोगों को यह खबर मिली कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोमियों पर एक फतह हासिल करके दमिश्क की तरफ बढ़ रहे हैं,
تو کئی مسلمان خالد بن ولید کی فوج میں شامل ہونے کے لیے تیار ہو گئے۔ ان میں ابو سفیان بھی تھے جو مشہور شخصیت تھے۔ وہ اپنی بیوی ہندا کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ جب مدینہ میں مسلمان اجنادین کی فتح پر خوشیاں منا رہے تھے، مدینہ سے دور شمال میں روم کی شہنشاہی کے ایک اہم شہر ہمس پر مایوسی اور ماتم کی سیاہ کالی گھٹا چھا گئی تھی۔ رومیوں کے شہنشاہ ہرقل کے محل میں قہر اور غضب کی آوازیں گرج رہی تھی۔ بصرہ کی شکست کی خبر لے جانے والا قاصد اگر وہاں سے کھسک نہ آتا تو ہرقل غصے میں اس کا سر کاٹ دیتا۔ ہمارے سپہ سالار وردان کو کیا ہو گیا تھا؟ شہنشاہ ہرقل نے غضبناک آواز میں پوچھا۔ مارا گیا ہے، اسے کانپتی ہوئی آواز میں جواب ملا۔ اور وہ کبکلار، وہ تو کہتا ہے کہ میری تلوار کی ہوا سے ہی دشمن کٹ جاتا ہے، وہ بھی مارا گیا ہے۔ اور فاموس، وہ لڑائی سے پہلے ذاتی مقابلے میں مارا گیا تھا، اسے جواب ملا۔ شہنشاہ ہرقل نے ان تمام سالاروں کے نام لیے جو اجنادین کی لڑائی میں شامل تھے اور جن کی بہادری اور جنگی قیادت پر اسے بھروسہ تھا۔ اسے یہی جواب ملا کہ مارا گیا ہے یا شدید زخمی ہو گیا ہے۔ وہ سب ہلاک یا زخمی نہیں ہوئے تھے، ان میں سے بعض بھاگ گئے تھے۔ اور اب مسلمان دمشق کی طرف بڑھ رہے ہیں، شہنشاہ ہرقل کو بتایا گیا۔ دمشق کی طرف؟ اس نے ہڑبڑا کر کہا۔ نہیں نہیں، میں انہیں دمشق تک پہنچنے نہیں دوں گا، وہ دمشق ہم سے نہیں لے سکتے۔ وہاں میرا شیر موجود ہے، توما، دمشق کا سالار توما ہے۔ ہرقل تیز تیز قدم اٹھاتا اپنے شاہانہ کمرے میں چل رہا تھا اور اپنی ایک ہتھیلی پر دوسرے ہاتھ کے مکے مارے جا رہا تھا۔ اس کے خوشامدی درباریوں، خاص خادموں اور اس کی خدمت میں حاضر رہنے والی بڑی حسین لڑکیوں کو معلوم تھا کہ جب شہنشاہ پریشانی اور غصے کی کیفیت میں ہوتا ہے تو سب سے زیادہ خوبصورت لڑکی شراب پیش کرتی ہے۔ ایک لڑکی جو باریک ریشمی لباس میں برہنہ لگتی تھی، چاندی کے پیالے میں شراب لے کر آئی اور اشتعال انگیز ادا سے ہرقل کے سامنے گئی۔ ہرقل بکھرے ہوئے سانڈ کی طرح پھنکار رہا تھا۔ اس نے لڑکی کے ہاتھوں میں تشتری دیکھ کر بڑی زور سے تشتری کے نیچے ہاتھ مارا۔ شراب کا پیالہ لڑکی کے منہ پر لگا، تشتری چھت تک جا کر واپس آئی اور ہرقل نے لڑکی کو دھکا دیا تو وہ دروازے میں جا پڑی۔ شراب شراب شراب، ہرقل نے غصے سے کہا۔ تم نے شراب اور حسین لڑکیوں سے دل بہلانے والے اور بدمست رہنے والوں کا انجام نہیں دیکھا؟ تم دیکھ نہیں رہے وہ سلطنت روم کو ذلت و رسوائی میں پھینک رہے ہیں، اور جنہوں نے ہمیں شکست دی ہے انہوں نے اپنے اوپر شراب حرام کر رکھی ہے۔ اس نے حکم دیا، گھوڑا تیار کرو، میں انطاکیہ جا رہا ہوں، اور میں اس وقت وہاں سے واپس آؤں گا جب میں آخری مسلمان کی بھی لاش دیکھ لوں گا۔ بادشاہ جنگ کے لیے جب کوچ کرتے تھے تو اس کے لیے بہت سے انتظامات کیے جاتے تھے۔ محافظ دستہ اور بادشاہ کی من پسند عورتیں ساتھ جاتی تھی۔ ایسے انتظامات ہر وقت تیار رہتے تھے، مگر اب کے ہرقل تو جیسے اڑ کر انطاکیہ پہنچنے کی کوشش میں تھا۔ اس کے کوچ کے انتظامات کرنے والوں پر قیامت ٹوٹ پڑی اور وہ انتظامات میں مصروف ہو گئے۔